रेस कर लबलभर और मुझे अपने मसा से भर हालेलुया, मसा से भर हालेलुया, मेरा प्याला लबरेज कर और मुझे अपना मसा से भर हालेलुया, और मुझे अपने मसा से भर हालेलुया हालेलुया हालेलुया। ओ मेरे बच्चों को भर खुदावंद, मेरी मिसेस को भर खुदावंद, और भर मेरे बहन भाइयों को भर, अनमें से हर एक का प्याला लबरेज हो जाए। गैर जुबान में दुआ करें चीजों, पाक रूह आपको बरकत देगा, जुबान खुद चेंज हो जाएगी यीशु के नाम से हालेलुया हालेलुया। ओ हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, मेरा प्याला लबरेज कर और मुझे अपने मसा से भर हालेलुया, और मुझे अपने मसा से भर हो हालेलुया हालेलुया हालेलुया। ओ हालेलुया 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 हालेलुया। मिलकर बेदारी के लिए दुआ करें जीजो, बेदारी के लिए भी दुआ करें हालेलुया। ओ बेदारी की बारिश यीशु भेज बड़े जोर से, बेदारी की बारिश अब भेज बड़े जोर से, बेदारी की बारिश अब भेज बड़े जोर से। आखिरी बरसात के लिए दुआ करो, पाक रूह की बारिश के लिए दुआ करो हालेलुया। ओ हालेलुया, हर दिल में हो बेदारी, हर घर में हो बेदारी, हर चर्च में हो बेदारी, हर शहर में हो बेदारी, हर मुल्क में हो बेदारी, सातों बड़े आज़मों में बेदारी ही बेदारी, बेदारी ही बेदारी, बेदारी ही बेदारी, बेदारी ही बेदारी। आफताबे बेदारी ताले हो चुका है, खुर्शीदे बेदारी तलू हो चुका है, मंबाए बेदारी ला चुका है। हर दिल में हो बेदारी, हर घर में हो बेदारी, हर चर्च में हो बेदारी, हर शहर में हो बेदारी हालेलुया। सातों बड़े आज़मों में बेदारी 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 हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड अजीजो हालेलुया। अपने माइक बंद कर लिए अजीजो, और वक्त है कि हम कलाम पाक सीखेंगे हालेलुया। सब माइक बंद कर लीजिए। थैंक यू अजीजो, थैंक यू हालेलुया। खुदा की शुक्रगुजारी करते और उसके नाम को मुबारक कहते हैं। अजीजो, हम मुसलसल एक छोटा सा किताबचा जो खुदा के रूह ने मुझे लिखने का फजल दिया है, और उसका उन्वान है द ग्रेटेस्ट क्वेश्चन ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट फ्रॉम द बाइबल्स। कुतुब मुकस्सा के में से यीशु मसीह का सबसे बड़ा सवाल, और उसके 3 हवाले अजीजों आपके सामने, आप उनको बार बार देखें, उन पर गौर करें कि इनके अंदर कितना बड़ा कलाम लिखा हुआ है, कितनी बड़ी गहरी बातें अजीजों। क्यों यीशु मसीह इस बात को पूछ रहे हैं, क्यों इस पर जोर दे रहे हैं, जो कि वो अजीजों आसमान के भी मालिक हैं, जमीन के भी मालिक हैं हालेलुया, हेवन के भी मालिक हैं, हर चीज तो उनके पास है, तो वो क्यों इतना जोर दे रहे हैं। हम सीखते जा रहे हैं, सीखते जा रहे हैं, सीखते जा रहे हैं, और आज हम सीखेंगे क्या कामलियत या कामिल बनने का भेद भी इसी क्वेश्चन के अंदर पिनहा है, इसी बात के अंदर पिनहा है। इसलिए तो नहीं यीशु मसीह इतना जोर दे रहे थे। तो आज हम ये भी सीखते हैं। आइए आप मेरे साथ मुकद्दस मत्ती यीशु का इंजीली बयान और उसका 5वां चैप्टर, जिसके शुरू में लिखा है, वो उस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया, और जब बैठ गया तो उसके शागिर्द उसके पास आए। कौन आए लोग? शागिर्द हैं अजीजों। और वो अपनी जुबान खोलकर उनको यूं तालीम देने लगा, मुबारक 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 है वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। और कल हमने क्या सीखा था अजीजों?
मुबारक और मुकद्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो, ऐसों पर दूसरी मौत का कोई असर नहीं होगा, बल्कि वो खुदा यीशु मसीह के काहिन होंगे और वो 1000 साल बादशाहत के अंदर जाएंगे। तो कल के अजीज जो दर्स है उसमें हमने सीखा कि वो रूहानी क़यामत कौन सी है। आप उसको जरूर सुनिए, बरकत पाएं। और तकरीबन अजीजों 200 से ज्यादा लोगों ने उस मैसेज को देखा है अजीजों। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। अब दुनिया के खेत के अंदर ये पैगाम पहुंच जाता है, लोग उसको सुनते हैं और बरकत पाते हैं और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। फिर बहन भाई रिक्वेस्ट करते हैं कि हमें शामिल किया जाए आले फेसबुक फैमिली के अंदर। और तकरीबन अजीजों 830 से ज्यादा लोग शामिल हो चुके हैं और हर रोज शामिल होते जा रहे हैं। ये उसका शुक्र कि वो सही और हकीकी तालीम जो बाइबल मुकद्दस के अंदर है वो हम तक अया कर रहा है। और अजीजों आखिर में जब मत्ती रसूल के इंजील उसका 5वां बाब शागिर्दों को लिखा गया है और उसके आखिर में लिखा है, बस चाहिए तो ये कि तुम कामिल बनो जैसा तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। हालेलुया। आइए जो मेरे साथ इस तरह से बोले, बस आए कि हम कामिल बने, बस आए कि हम कामिल बने। सब माइक खुले अजीजों, बस आए कि हम कामिल बने जैसा हमारा आसमानी बाप यीशु मसीह कामिल है। हालेलुया। अब अजीजों हम सीखेंगे कि अगर ये इतना बड़ा बोझ था हमारे ऊपर, तो हमारा खुदा यीशु मसीह जो खुद फरमाते हैं, उन्होंने फक्कियों और फरीसियों पर अफसोस किया। उन्होंने कहा तुम इतने बड़े बड़े बोझ लादते हो लोगों पर और खुद उंगली भी नहीं लगाना चाहते। तुम पुदीने और सौंफ पर तो दहयकी दे देते हो, लेकिन शरीयत की बातों को मानने में तुम उसको मानते नहीं हो, क्योंकि यह तुम्हें इजी लगता है कि जो फसल है पुदीना और सौंफ अजीजों, ये एक मामूली सी फसल है, उसमें से जो कुछ कमाया उसका 10% दे दिया, चलो जी। लेकिन जो कलाम है उसको तुम मानना नहीं चाहते। शायद हम भी अपनी तनख्वाह में से कहें खुदा 10 दे दो, 10% दे दो, वो खुश हो जाएगा। नहीं अजीज, ऐसा नहीं है। हमारा खुदा यीशु मसीह वो कोई पैसों का भूखा नहीं, आपकी दहयकियों का नहीं अजीजों, मेरी दहयकी का नहीं, मेरे चंदों पर मुनहसर नहीं करता अजीजों। वो कहता है पहले उनको मेरे सामने लाओ जिन्होंने मेरे कलाम पर अमल नहीं किया, उनको मेरे सामने हाजिर करो। हाँ, पहले कलाम पर अमल करें, फिर ये सारी जो मजहबी रिलीजियस रिचुअल्स हैं इनको भी करें, इनसे में यकीनन बरकत ही मिलती है। मैं इनके खिलाफ नहीं बात करता अजीजों, लेकिन पहले हमें उसके कलाम पर अमल करना है। आप उसकी तरह के हमने कामिल बनना है। प्रेज द लॉर्ड। आप कहेंगे वो तो खुदा था। अब खुदा के लिए लफ्ज कामिल का बोलना ये तो वैसे ही मायूब लगता है, क्योंकि खुदा की जात के अंदर किसी किस्म का भी गुनाह या किसी किस्म की भी कमजोरी जो इंसानों के अंदर वो हो ही नहीं सकती। तो हमारा खुदा यीशु मसीह मुझसे और आपसे ये चाहते हैं कि हम भी उसकी तरह के सिनलेस एंड स्पॉटलेस, बेदाग और बेऐब, याद रखें, सिनलेस एंड स्पॉटलेस, बगैर गुनाह के और बगैर दाग के। हालेलुया। ये वो चाहते हैं, ये उनकी ख्वाहिश है। और इसके लिए हमें क्या करना अजीजों? इसके लिए हमें उसी कलाम पर जिसके लिए वो जोर दे रहे हैं, और वो फकीयों और फरीसियों और कौम के बुजुर्गों से ये कह रहे हैं कि मुझे जवाब दो
کہ यूहन्ना का बपतिस्मा खुदा की तरफ से था या इंसान की तरफ से था, आसमान की तरफ से था या जमीन की तरफ से था। उसी बात को अजीजों रिमाइंड करवा रहे हैं मुझे और आपको भी। अगर मैं और आप बगैर गुनाह के और बगैर दाग के इस दुनिया के अंदर रहना चाहते हैं तो फिर मुझे और आपको एक हकीकी शागिर्द बनना होगा। और शागिर्द बनने के लिए क्या करना है अजीजों? इसके लिए हमें रसूलों के अमाल चैप्टर 2 और उसकी 38वीं आयत का मुताला कर लीजिए। पहली कलीसिया की जो फॉर्मेशन है उस पर गौर कर लें, उसको पढ़ लें। मैं मुख्तसर आपके सामने रख देता हूं अजीजों। रूह कुदस के मसा के बाद मुकद्दस पतरस ने जब पहला लेक्चर दिया, जो पहले रूहानी पोप हैं अजीजों, ये मसीह के कायम मकाम है, ये मसीह के कायम मकाम है अजीजों। और खास तौर पर उनको कहा गया था, जब मत्ती सुल के इंजील उसका 16वां बाब उसके 17 वर्ष के अंदर लिखा है, जब उन्होंने पूछा कि तुम मुझे क्या समझते हो, मैं कौन हूं, तो मुकद्दस पतरस ने कहा तू जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। उन्होंने कहा पतरस ये बात तूने नहीं की, मेरे आसमानी बाप ने, क्योंकि जमीन पर जब तक वो हैं अपने आप को वो मेरा बाप कहते हैं अजीजों। हालेलुया। तो यहां से कंफ्यूजन शुरू हो जाता है कि इसका बाप कौन होगा। आज उस तरफ हम नहीं जाएंगे। आज हम ये सीखेंगे कि हमें उसकी मानंद कामिल बनना है, जो हमारा उस्ताद है, जो हमें कलाम सिखाता है। अब इसके लिए एक तो अजीजो हवाला इफिसियों चैप्टर 5 है, और उसकी आप पहली आयत से लेकर बाब के आखिर तक पढ़ सकते हैं। एक ऐसी जलाली कलीसिया की तस्वीर मैं आपके सामने रखता हूं, आप पढ़ सकते हैं बाइबल मुकद्दस में। वहां पर लिखा है कि उसने इस कलीसिया को पानी से और रूह कुदस से गुस्ल दिया है। कलाम से, पानी से और कलाम से गुस्ल देकर एक ऐसी जलाली कलीसिया बनाई है जिसके बदन पर ना कोई दाग है, ना कोई झुर्री है, ना कोई धब्बा है, ना कोई और चीज है, बल्कि ये बेऐब है और बेदाग है, सिनलेस है एंड स्पॉटलेस है। ये कलीसिया, ये जलाली कलीसिया है। हालेलुया। आप मेरे साथ हैं अजीजों, सुन रहे हैं? जोर से तारीफ जाए रूह कुदस के लिए। हालेलुया। एक ऐसी जलाली कलीसिया जिसको पानी से गुस्ल दिया और फिर उसने कलाम से गुस्ल दिया, क्योंकि रूह कुदस को भी पानी ही कहा गया है जीजो, रूह कुदस ही कलाम है जीजो। ओ प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया। हमारी प्यारी बेटी नाजफर हमारे साथ सरगोदा से शामिल हुई है, सोनिया बेटी। हालेलुया। तो अजीजो, जो कलीसिया है अगर इस फार्मूले पर अमल किए हुए है, पानी से धुल चुकी और फिर रूह कुदस यानी कलाम के वसीले से धुल गई है, तो ये बेऐब है, बेदाग है, बगैर झुर्री है और बगैर किसी और चीज के पाक है अजीजो। हालेलुया। हालेलुया। बेऐब का मतलब है कंप्लीट। बेऐब का मतलब है कंप्लीट अजीजो, कामिल है, परफेक्ट है, जिसके लिए आप पैदाइश चैप्टर 6 में पढ़ सकते हैं, जहां पर मुकद्दस नूह का नस्बनामा है। और मुकद्दस नूह का नस्बनामा जो है उसके लिए लिखा है कि नूह अपने जमाना के लोगों में रास्तबाज और बेऐब, और बेऐब का मतलब है कामिल। इंग्लिश की बाइबल देख लीजिए, परफेक्ट है, कंप्लीट है। इसलिए उसको कश्ती बनाने के लिए कहा गया, और वो और उसके बच्चे 8 जाने बच गए। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो मुकद्दस पतरस ने जो पहली कलीसिया बनाई है वो भी अजीजो उसी ही तरीके से बनाई गई है। हालेलुया। उन्होंने कहा तौबा करो और तुम इससे हर एक अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो रूह कुदस के नाम में पाओगे। ये वादा तुमसे, तुम्हारी औलाद से और उन दूर के लोगों से भी है जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। दूर के लोग भी,
गैर कौमों के लिए भी, हमारे लिए भी, और उनके लिए एक ही कलाम है। हालेलुया। और रोमियो को उसका लिखा हुआ खत और उसका 3 बाब और उसकी 29 में लिखा है, क्या खुदा सिर्फ यहूदियों को ही खुदा है? क्या गैर कौमों का नहीं है? लिखा बेशक वो उनका भी है और हमारा भी है। जहां पर यहूदी और यूनानी है, यहूदियों का मतलब यहूदियों के लिए और यूनानी का मतलब गैर कौम, उनका भी वही खुदा, हमारा भी वही खुदा है। हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते और उसके नाम को मुबारक कहते। एक तो जलाली कलीसिया की तस्वीर मैंने आपके सामने रखी है। अब दूसरी कलीसिया है जिसको मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है, इब्रानियों के नाम, उसका 12वां बाब है, उसके अंदर लिखा हुआ है। आप 22वीं आयत से पढ़ सकते हैं। वहां पर लिखा, पिलौठों की आम जमायत यानी कलीसिया, पिलौठों की आम जमायत यानी कलीसिया, जिसके नाम आदिल मुनसफ ने खुद लिखे हैं, यानी कामल की हुई रूहें हैं, परफेक्ट सोल्स हैं। हालेलुया। परफेक्ट सोल्स, कामल की हुई रूहें हैं। प्रेज द लॉर्ड असीजो। हालेलुया। यह है सरगर्म कलीसिया का नक्शा बाइबल मुकद्दस के अंदर। किनके नाम लिखे हैं अजीजों? उस किताब हयात में जब किताबें खोली गई और जिसका नाम किताब हयात में ना मिला, वो आग और गंधक की झील में डाला गया। यह दूसरी मौत है। कल भी हमने पढ़ा था, क्या सीखा था? मुबारक और मुकद्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो, ऐसों पर दूसरी मौत का कोई असर नहीं होगा। और दूसरी मौत आग और गंधक की झील अजीजों। हालेलुया। और जिसका नाम किताब हयात में ना मिला, वो आग और गंधक की झील में डाला गया। अब किताब हयात में नाम किसका लिखा हुआ है? आप देख सकते हैं, इब्रानियों 12 बाब है, 22वीं आयत से कलाम शुरू होता है। हमारे साथ हमारे प्यारे भाई इरफान हदायत साहब शामिल हुए, खुदावंद ने बरकत दे। हालेलुया। तो वहां पर लिखा है, पिलौठों की आम जमायत यानी कलीसिया, जिनके नाम आदिल मुनसफ खुदा बाप यीशु मसीह ने खुद लिखे हैं, यानी कामल की हुई रूहों के। अगर आप मेरे साथ ज़बूर 37 का मुताला करें, वहां पर लिखा है कि खुदावंद खुद कौमों के शुमार के वक्त ये दर्ज करेगा कि फलां फलां शख्स, फलां फलां शख्स, फलां वहां पैदा हुआ था। हालेलुया। आपके किसी पादरी का रजिस्टर नहीं वहां पर चलेगा अजीजों, किसी का नहीं अजीजों। जब मैं और आप इस कलाम पर अमल करते हैं, पानी और रूह से पैदा होते हैं या रूह कुदस पानी से पैदा होते हैं, तब अजीज ऑटोमेटिकली खुदा बाप यीशु मसीह खुद उस किताब हयात के अंदर हमारा नाम दर्ज कर देता है। और ये पिलौठों की आम जमायत है। मेरे लोगों को जाने दे, इसराइल मेरा पिलौठा है, ताकि वो बियाबान में जाकर मेरी इबादत करे, मेरी बंदगी करे। मेरे लोगों को जाने दो, इसराइल मेरा पिलौठा है। हालेलुया। खुदा का रूह फरमाता है। और बाइबल मुकद्दस का कलीसिया पिलौठों की आम जमायत। हालेलुया। ग्लोरी टू आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। हम उसका शुक्र करते और उसके नाम को मुबारक कहते हैं। हालेलुया। अब अजीजों, कलीसिया के अंदर तफरका क्यों है? कलीसिया के अंदर, कलीसिया मसीह का बदन है, लेकिन तफरका है अजीजों। उसमें प्रॉब्लम यह है कि कुछ लोग इस कलाम को मानते हैं और कुछ नहीं मानते। कुछ लोग मानते हैं, कुछ लोग नहीं मानते हैं। कुछ लोग अभी भी आपको कहेंगे कि नहीं नहीं नहीं, जमीन पर कामल नहीं हो सकते। और जब कामल नहीं तो फिर हम रास्तबाज कैसे हैं? और जब रास्तबाज नहीं तो पाक कैसे हैं अजीजों? तो फिर किस बात की परेशानी क्या है? फिर आए सब कुछ छोड़ें, खाएं पिएं और ऐश करें। क्योंकि जब सब कुछ ऐसे ही है तो फिर अजीजों इस कलाम का क्या फायदा है? आइए इस कलाम पर अमल करने वाले बने, आइए इस कलाम पर गौर करें। हालेलुया। जब कामिल आएगा तो निकायस जाएंगे ना। मुकद्दस अजीजों, याकूब रसूल जो मसीह के स्टेप ब्रदर हैं, जब उन्होंने पाक रूह कुदस की बरकत हासिल की और उसके बाद उन्होंने कलाम लिखना शुरू किया है, और उनका खत लिखा हुआ है, मुकद्दस याकूब का खत, उसमें वो लिखते हैं, कामिल वो शख्स है जो बातों में खता ना करे। अगर हम बात बात पर खता कर रहे हैं तो याद रखिए हमारे अंदर रूह कुदस नहीं है, क्योंकि रूह कुदस की बरकत मेरी जुबान पर लगाम चढ़ा देगी। मैं बोलूंगा ऐसे जैसे मसीह का कलाम, हाँ की जगह हाँ और नहीं की जगह नहीं कहूंगा। जो इससे ज्यादा है वो बदी है, ये कलाम कहते हैं। और बदी का मतलब क्या है अजीजों? गुनाह है। अगर कोई अपने आप को दीनदार समझे, आज सुबह भी खुदा का पाक रूह ये कलाम कर रहा था,
اور اپنی زبان کو لگام نہ دے تو اس کی دینداری باطل ہے. باطل کا مطلب ہے جھوٹ ہے، اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک کی جھیل ہے. اب روح القدس اگر ان کی زندگی میں ہوتا تو وہ عزیزو اس بدی سے بچے رہتے. خداوند ہمیں فضل دے. بس آؤ ہر شخص جھوٹ بولنا چھوڑ دے اور خداوند کے روح کو رنجیدہ نہ کرو. پاک روح رنجیدہ ہو جائے گا. کیوں؟ اب وہ کہے گا ہاں اب تو یہ زندگی جو ہے میرے سرکل سے باہر نکل رہی ہے. اور جب آپ اس بار سے باہر نکلیں گے، میں اور آپ عزیزو، تو پھر حال کیا ہوگا؟ ابلیس ہمیں پٹک پٹک کر مارے گا. شاگردوں سے یہ توقع خداوند کرتا ہے کہ وہ کامل بنے جیسے وہ کامل ہے، جیسے ان کا استاد کامل ہے. ایک شخص آیا اور اس نے کہا میں کیا کروں؟ انہوں نے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو میرے حکموں پر عمل کر. آج عزیزو، اور اس کا حکم اتنے سخت نہیں عزیزو جتنا ہم سمجھتے ہیں. اس کا جواب ملائم ہے، اس کا بوجھ ہلکا ہے. اس نے کہا بوجھ سے تھکے مندے لوگوں سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا. میرا جوا ملائم ہے. وہ ہمیں نرم اور ملائم جوئے کے اندر رکھنا چاہتا ہے. ہر پاک روح القدس کی برکت ہمیں کامل کرتی ہے. کس نے عزیزو آدم اور حوا کو، اس کامل شخصیتوں کو جن کو خدا نے اپنی صورت اور اپنی شبیہ پر بنایا تھا، اپنے جیسا بنایا تھا، کس نے؟ گناہ نے ان کامل کو نامکمل کر دیا اور ان کو باغ عدن سے نکلنا پڑا. بلکہ اس کے بعد باغ عدن کے چاروں طرف مشرق کی طرف ایک گھومنے والی ننگی تلوار، شعلہ زن تلوار لگا دی کہ کہیں یہ دوبارہ اس کے اندر داخل نہ ہو جائے اور یہ حیات کا درخت میں سے بھی کھا لے اور ہمیشہ کے لیے جیتا رہے. کیا خدا نہیں چاہتا تھا کہ ہم ہمیشہ کی زندگی نہ پائیں، ہمیشہ ہمیشہ تک زندہ نہ رہیں؟ کیا وہ ایسا ناپسند کرتے تھے؟ ناٹ ایٹ آل عزیزو. پھر انہوں نے ان کو بحال کرنے کے لیے ان کو کلام دے دیا کہ یہ کلام ہے تمہارے پاس، اس پر عمل کرو گے. ہاللیلویا. مقدس ابراہم کو کس طرح سے کامل کیا گیا عزیزو؟ پیدائش چیپٹر 17 کو پڑھے، وہاں پر لکھا ہوا ہے اے ابراہم تو میرے حضور چل اور کامل ہو. اے ابراہم، ابراہم ہاللیلویا، پہلے وہ ابراہم تھا یعنی باپ تھا. ہاں میں خدا قادر ہوں، تو میرے حضور چل اور کامل ہو. میں تیرے ساتھ ایک ختنے کا عہد باندھتا ہوں. جو اس ختنے کو نہ کروائے، 13 میں لکھا عزیزو، لازم ہے. لازم کا مطلب کیا ہے عزیزو؟ ضرور ہے. کیا اس کا کوئی آپشن بھی ہے؟ اس کا عزیزو اور کوئی آپشن نہیں عزیزو. لازم ہے کہ تیرے خانہ زاد، تیرے زر خرید غلاموں کا بھی ختنہ کیا جائے 8 دن کے نر بچے کا. اور نئے ادنامے کے اندر عزیزو وہی جو ختنہ جسمانی ہے وہ ختم ہو چکا ہے جو نر بچوں کا تھا. ہاللیلویا. نر بچوں کا وہ ختم کر کے یہ دل کا خطرہ عزیزو، دل کا خطرہ. ہاللیلویا. او خداوند کا پاک روح فرماتا ہے عزیزو، جب میں اور ہم پانی اور روح سے یا روح القدس اور پانی سے پیدا ہو جائیں گے تو ہم کامل بھی ہوں گے. اے ابراہم تو میرے حضور چل اور کامل ہو. میں تیرے ساتھ ایک کھلی کا عہد باندھتا ہوں، چل اور کامل ہو. ہاللیلویا. خدا نے اس کو کیسے کیا، اس کو کیسے کامل کیا عزیزو؟ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے اور اس کے نام کو مبارک کہتے ہیں. ہاللیلویا. آئیے اس کلام پر عمل کریں، اس کلام کو عمل کریں. جس طرح میں اور باپ ایک ہیں، تم کامل بن کر ایک ہو جاؤ، ہمارے اندر شامل ہو جاؤ. کوئی ہاللیلویا. جسم کے اندر تفرقہ کیوں ہے؟ کوئی لوگ کچھ کلام کو مانتے، کچھ نہیں مانتے. کچھ صرف اس کو صرف ہونٹوں سے کہتے ہیں باپ بیٹا اور روح القدس آمین ہاللیلویا، لیکن وہ جو اس کی تاثیر ہے کلام کو وہ اپنی زندگی میں نہیں لینا چاہتے. ہمیں روح القدس کی برکت کو لینا ہے. روح القدس آپ کو پہلے بھی مل سکتا ہے عزیزو، اور روح القدس کی برکت مجھے اور آپ کو پہلے مل سکتی ہے. اگر آپ رسولوں کے اعمال چیپٹر 10 کی اسٹڈی کریں، وہاں پر ایک شخص ہے کورنیلیس جو اٹلی کی فوج کا سپہ سالار عزیزو. ہاللیلویا. خدا مجھ سے ڈرتا ہے، دہیکیاں دیتا، خیرات کرتا ہے، خیرات بھی کرتا ہے عزیزو، روزے بھی رکھتا ہے عزیزو. او دوسرا مقدس پطرس کو خدا نے تیار کیا
اور وہ آتے ہیں 3 دن کا روزہ رکھنے کے بعد، اس سے کلام کرتے ہیں، اور جو ہی وہ بھی باتیں سٹوری بیان کر ہی رہے تھے، پاک روح نازل ہو گیا۔ پہلے عزیزو، پاک روح پہلے نازل ہوا ہے، پاک روح پہلے وہ نئی نئی زبانیں بول رہے تھے۔ مقدس پطرس نے کہا کیا کوئی ان کو روک سکتا ہے کہ یہ پانی کا بپتسمہ نہ پائے، جنہوں نے ہماری طرح روح القدس پایا، اور حکم دیا کہ ان کو یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ دیا جائے، یسوع مسیح کے نام پر پانی کا بپتسمہ دیا جائے۔ ہالےلویا۔ تو عزیزو، میں اس کے اندر تھوڑی سی ایک اور چیز کی وضاحت کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ بہت سے بیپٹزم ہیں وہ باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے بھی ہوتے ہیں۔ ہالےلویا۔ وہ صرف خادم کہتے ہیں باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے میں تجھے بپتسمہ دیتا ہوں، تو عزیزو خدا را وہ بھی صحیح ہے، وہ بھی ان کو بھی کہیں، وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن روح القدس کی برکت لے لیں غیر زبان کے ساتھ۔ ہالےلویا۔ یسوع مسیح کے نام سے بھی بپتسمہ صحیح ہے، اور باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے بھی اگر وہ خادموں پر یہ مکاشفہ نہیں ظاہر تو وہ بھی ٹھیک ہے عزیزو۔ ہالےلویا۔ ہم آگے بہت زیادہ ہم اپنے آپ کو سخت نہیں بنانا چاہتے، بہت زیادہ ریڈیکل نہیں بنانا چاہتے کہ یہ تو ادھر سے ادھر تھوڑا بہت نہیں ہوتے۔ عزیز و کلام کے اندر گنجائش ہے۔ ہالےلویا۔ خود ہم کا پاک روح ان کو آدموں کو بھی برکت دے اور ان کو بھی برکت دے جن پر مکاشفہ ظاہر ہوا کہ باپ اور بیٹا اور روح القدس ان کا ایک ہی نام ہے اور وہ یسوع مسیح ہے۔ اور کوئی اگر جو کچھ لوگ جن پر نہیں مجھے مکاشفہ ظاہر ہوا عزیزو وہ بھی صحیح ہیں، ہمارے پاس پیمانہ نہیں ہے، ہم کسی کی ناپ تول کیوں کریں؟ خود ہم ان کو بھی برکت دے اور ان کو بھی برکت دے۔ ہم سب آگے بڑھیں اور آگے بڑھیں عزیزو، ایک دوسرے کو حوصلہ دیں، جو آگ میں پڑنے والے ہیں ان کو جھپٹ کر نکالیں، ان کو بتائیں نہیں بہن جی، نہیں بھائی جی، نہیں میرا بیٹا، نہیں میری بیٹی، کلام ایسے نہیں کہتا، کلام کو مان، میری بات کو چھوڑ دے، مجھے پیچھے کر، کلام کو آگے رکھ، کلام کو اپنے سامنے رکھ۔ اگر سچائی کا کلام تجھے ملتا ہے تو اس سے مول لے لے، حکمت کو مول لے لے، حکمت کو مول لے لے۔ ہالےلویا۔ یہ خداوند کی الہی حکمت ہے اور روح القدس کے وسیلے سے یہ باتیں ہم تک پہنچتی ہیں اور ہم آپ تک پہنچاتے ہیں۔ آئیے کمال کی طرف قدم بڑھائیں، کمال کی طرف پس آؤ عزیزو، مسیح کی ابتدائی تعلیم کی باتوں کو چھوڑ کر، یعنی بپتسموں اور توبہ اور ہاتھ رکھنے، آگے بڑھیں اور کمال کی طرف قدم بڑھائیں، کامل بنیں۔ بس چاہیے تو یہ کہ تم کامل بنو جیسا تمہارا آسمانی باپ کامل ہے، پاک ہے، پاک ہے، پاک ہے۔ انہوں نے کہا تم اس سے کون مجھ پر گناہ ثابت کرتا ہے؟ کون کر سکتا ہے؟ اب کون سی کلیسیا کہے گی کہ ہم ایسا کر سکتے ہیں؟ ہاں ایک کلیسیا ہے، ہالےلویا، ایک کلیسیا ہے عزیزو، نہ یہ وہ ہے، نہ یہ وہ ہے، نہ یہ کیتھولک ہے، نہ یہ پروٹیسٹنٹ ہے، نہ یہ پینٹیکوسٹل ہے، نہ یہ آرتھوڈکس ہے، نہ یہ چرچ آف پاکستان ہے، نہ کوئی اور، نہ کوئی اور، نہ کوئی اور عزیزو۔ یہ ہے سرگرم کلیسیا، سرگرم کلیسیا۔ ہالےلویا۔ اس کا ذکر پہلا یوحنا کا خط اس کا 3 باب اور اس کی 6 آیت سے لے کر 10ویں آیت کا مطالعہ کیجئے، وہاں پر کلام پاک میں لکھا عزیزو، کلام پاک یہ فرماتا عزیزو، کلام پاک کی بات کو سنیں، کلام کو سنیں۔ ہالےلویا۔ وہاں پر لکھا ہے، ہالےلویا، لکھا کہ جو نئے سرے سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کرتا، کیونکہ وہ جو پاک روح کا تخم ہے، پاک روح کا سیڈ ہے، اس سے گناہ کرنے ہی نہیں دیتا، کرنے ہی نہیں دیتا۔ اس کو انڈرلائن کیجیے، کرنے ہی نہیں دیتا اس کو گناہ۔ وہ پاک روح جو ہے وہ روک لیتا ہے، ہماری آنکھوں کو روکتا ہے کہ وہ بدی نہ سوچے، دماغ کو روکتا ہے تاکہ ہمارا دماغ عقل سیدھی کام کرے۔ ہمیں پاس نئی عقل ہوتی ہے، ہماری آنکھیں، اس کے اندر حیا پایا جاتا ہے۔ مقدس عزیز ایوب کہتا ہے کہ میرے ان آنکھوں سے کبھی کسی کنواری لڑکی کو نہیں دیکھوں گا۔ ایوب، ہالےلویا، جس نے کھائی کے اندر بپتسمہ لیا ہے، کھائی کے اندر بپتسمہ لیا ہے، خداوند فرماتا ہے کہ میرا بندہ راست باز ہے اور کامل بھی ہے۔ ایوب کامل بھی ہے اور راست باز خداوند فرماتا ہے۔ وہ ہماری طرح کا انسان نہیں تھا عزیزوں، ہماری طرح کا انسان تھا۔ ابراہیم ہماری طرح کا انسان نہیں ہے، وہ بھی اس کے لیے بھی خداوند کہتا ہے میرے حضور چل اور کامل ہو۔ او گلوری ٹو آور لارڈ جیسس کرائسٹ۔ گھبرائیے نہیں، یہ ایسا وہ کلام نہیں ہے کہ جس کو آپ سن کر کے پریشان ہو جائے کہ ہم کیسے ہوں گے۔ اگر بیماری ہے تو بیماری کا علاج بھی پاک روح پر بنتا ہے، بیماری ہے تو بیماری کا علاج بھی ہے ہمارے پاس۔ جو نئے سرے سے پیدا ہو گیا وہ گناہ نہیں کرتا، اور جب وہ گناہ نہیں کرتا تو کیا وہ پاک نہیں ہے؟ کیا وہ کامل نہیں ہے؟ کیا وہ راشماز نہیں عزیزوں؟ کیوں نہیں کرتا؟ کہ وہ پاک روح کی جو تخم ہے وہ اسے گناہ کرنے ہی نہیں دیتا، کیونکہ وہ خدا سے پیدا ہوا ہے۔ اسی سے تم ابلیس کے فرزندوں اور خدا کے فرزندوں میں فرق نکالو گے۔ یہ ہے بائبل مقدس کی تعلیمات۔ ہالےلویا۔ پہلا یوحنا کا خط اس کا 5 باب اور اس کی 4 آیت میں لکھا ہے جو نئے سر سے پیدا ہوا وہ غالب آتا ہے کس پر؟ آنکھوں کی خواہش، جسم کی خواہش اور زندگی کی شیخی پر، جو کہ موت ہے،
جو کہ موت ہے، یہ خدا سے دشمنی ہے، یہ جسم کی خواہشیں ہیں، یہ خدا سے دشمنی عزیزو، وہ جسم کے مطابق چلنا یہ اس کے ساتھ دشمنی ہے اور یہ موت ہے، اس سے باز آ جائیں، ہاللیلویا۔ اور جس میں مسیح کا روح ہے، جس میں مسیح کا روح ہے وہ گناہ کی طرف سے مردہ ہے اور راست بازی کے سبب سے زندہ ہے۔ جس میں مسیح کا روح، جس میں یسوع کا روح ہے، جس میں خداوند کا روح ہے، جس میں خدا کا روح ہے، جس میں پاک روح ہے، غیر زبان کے ساتھ جس کا نشان ہے، وہ عزیزو گناہ کی طرف سے مردہ ہے، گناہ کی طرف سے مردہ ہے اور راست بازی کے سبب سے زندہ ہے۔ ہاللیلویا۔ اور پھر عزیزو پہلا یوحنا کا خط اس کا 5 باب اور اس کی 18 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے، جو نئے سرے سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کرتا، اس لیے کہ وہ پاک روح کا تخم، اس لیے کہ وہ خدائے پاک روح اس سے گناہ، اس شریر سے اس کو بچاتا ہے، ابلیس سے اس کو بچاتا ہے۔ ابلیس ہمیں گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے اور اس کو روکنے والا خود خدا ہے۔ ہاللیلویا، جو پاک روح کے وسیلے سے میری اور آپ کی زندگی کے اندر آ کر بسیرا کرتا رہتا ہے اور اس کے وسیلے سے ہمیں فتح سے بڑھ کر غلبہ ہے۔ ہم ابلیس اور اس کی قدرت پر، ابلیس اور اس کے کاموں پر، گناہ اور اس کی رغبتوں پر، جسم اور اس کی خواہشوں سے خداوند کا پاک روح ہمیں دور بھگا کے لے جاتا ہے۔ کس نے اس نوجوان بیٹے یوسف کو، جب ایک عورت نے اس پر ہاتھ ڈالا اس کو وہ چھڑا کر بھاگ گیا۔ ہاللیلویا۔ نسو تھو جتھے بریائے ہو، پالو عزیز و مقدس عزیز و داؤد یہ کہتے ہیں خداوند بار بار گناہ کرنے والوں کی بالدار کھوپڑی کو چیر ڈالے گا۔ خداوند ہمیں برکت دینا چاہتا ہے، خداوند ہمیں بچانا چاہتا ہے تاکہ ہم گناہ سے بچے رہیں۔ جب گناہ سے بچے رہیں گے تو پاک رہیں گے، راست باز رہیں گے، کامل رہیں گے، کاملیت کی شاہراہ پر دوڑتے دوڑتے اس کامل خدا کے پاس یقیناً جائیں گے، نئے یروشلم کے اندر جائیں گے اور بہت سی روحیں لے کر جائیں گے۔ بس چاہیے تو یہ کہ ہم کامل بنیں جیسا ہمارا آسمانی باپ کامل ہے۔ خداوند کا پاک روح ہمیں آج کے کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت بخشے۔ میں چھوٹی سی اسی آیت کو گا کر کے آج کے کلام کی برکت کو عزیزو ہاللیلویا ہاللیلویا دل تو کرتا ہے اور سیکھتے جائیں، لیکن عزیزو ٹائم کا بھی تھوڑا خیال رکھنا ہوتا ہے تاکہ بہت زیادہ لمبا نہ ہو جائے میسج۔ تو اب لیکن جتنے الفاظ بھی خدا نے مجھے دیے میں نے یہ سارے کا سارا کلام میرے لیے۔ بس چاہیے تو یہ کہ ہم کامل بنیں، بس چاہیے تو یہ کہ ہم کامل بنیں جیسا ہمارا آسمانی باپ کامل ہے۔ بس چاہیے تو یہ کہ ہم کامل بنیں، کاملیت درایوں تے قدم بدھائی جا، کاملیت درایوں تے بھائیو قدم بدھائی جاؤ، کاملیت درایوں تے قدم بدھائی جاؤ، یسوع مصلوب کی طرح زندگی بنائی جاؤ۔ بس چاہیے تو یہ کہ تم کامل بنو، کامل بنو۔ Let be perfect as your heavenly Father Jesus Christ is perfect. آمین۔ خدا کا پاک روح ہمیں آج کے کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت